बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। जहाँ रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, बखैर व आफ़ियत रहें। व्लॉग के आगाज़ पर ही आपको मैं ये ख़बर दे रही हूँ, ये खुशखबरी दे रही हूँ, ये ख़बर दे रही हूँ आपको कि इमरान खान साहब ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर के तौर पर जीत गए हैं। सुनने वाले हैरान होंगे कि वक्त से पहले ये ख़बर किस तरह से मुमकिन है। हालांकि अभी तो वोटिंग का अमल भी शुरू नहीं हुआ, लेकिन मैं आपको ये ख़बर क्यों दे रही हूँ ये मैं आपको तफसील में बताऊँगी, जिससे आपको अंदाज़ा होगा कि मेरी ये ख़बर दुरुस्त है। ये खुशखबरी आप वक्त से पहले वसूल करने वाले हैं। इस खुशखबरी के साथ ही एक बुरी ख़बर भी है। शाम के 5:30 बज चुके हैं जब मैं ये व्लॉग आप लोगों के लिए रिकॉर्ड कर रही हूँ, लेकिन इस वक्त तक कोई ऐसी इत्तला नहीं है कि एटीसी के जज मोहम्मद अब्बास साहब बाजियाब हो गए होंगे। बड़े लोग अचानक से खनक गए होंगे बात सुन के। अब्बास साहब जो एटीसी के जज थे और जिन्होंने अदालतों के अंदर मुदाखलत और उनके ऊपर जो प्रेशर था बाकायदा उसके लिए ख़त लिखा था, अब्बास साहब का बहुत चर्चा हुआ था। और ये अब्बास साहब जो हैं अचानक ही आज लापता हो गए हैं। पाकिस्तान की तारीख़ में हमेशा ऐसा होता आया है, अब भी जो ख़ास तौर पे ये पिछले 1.5-2 सालों में सहाफ़ी लापता होते हैं, आम लोग लापता होते हैं, एक्टिविस्ट लापता होते हैं, कि पहला वाक़या है कि एक जज लापता हो गया और अभी तक कोई ख़बर नहीं है। तफसील की तरफ चलते हैं। ये जो खुशखबरी मैंने आपको आगाज़ में दी है इमरान खान साहब के ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के हवाले से कि वो चांसलर बन चुके हैं, उसकी वजह ये है कि यूनिवर्सिटी को जो चीज़ें जो मराहिल दरकार होते हैं, जिनको अबूर करना होता है, इमरान खान के अलावा मुझे नहीं लगता कि इस दौड़ के अंदर जो लोग शामिल हैं वो ये काम कर सकते हैं। वजह ये है कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, पहले तो ये जान लें कि दुनिया की कदीम तरीन यूनिवर्सिटी है और प्रोपेगेंडा हो रहा है कि इमरान खान साहब चूँकि पाकिस्तान में रह के डील लेंगे तो वोट बैंक तो सारा बढ़ जाएगा उनका, लेकिन इमरान खान साहब बाहर जाने के लिए ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का उन्होंने सहारा लिया और डील वो इस रास्ते से लेके पाकिस्तान से चले जाएंगे। ये जो दूसरा प्रोपेगेंडा है वो ये है कि बाकायदा तौर पे ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करवाई जा रही हैं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को कि इमरान खान जैसा बद अखलाक आदमी, बद किरदार आदमी, करप्ट आदमी जो कि इस वक्त जेल में है, वो कैसे मुमकिन है कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की चांसलर की दौड़ के अंदर शामिल हो जाए, आप उसको फारिग कर दें। अभी नून लीग के रुकन हैं बरतानिया में खुर्रम भट्ट, उन्होंने तो बाकायदा एक पटिशन दायर की है वहाँ पे कि कैसे मुमकिन है कि गैर अखलाकी तौर पे एक आदमी को इस रेस में शामिल कर दिया जाए। तो मुझे आज जब मैं खुर्रम भट्ट का नाम सुन के और चीज़ें रिवाइंड कर रही थी तो मुझे याद आई इमरान खान साहब की स्टेटमेंट। एक तो ये पढ़े लिखे नहीं हैं, दूसरा ये कोशिश भी नहीं करते। जो मराहिल ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को चाहिए वो इमरान खान सिर्फ पूरे करके दे सकता है। वजह ये है कि इसमें चांसलर को कोई तनख्वाह नहीं मिलती। ये एक तो अपने आप को आप क्लियर कर लें कि जी को डॉलरों में नहला नहीं देते, वो कोई बारिश नहीं होती। चांसलर को कोई भी तनख्वाह नहीं मिलती। ये एक एजाज़ी ओहदा है जिसकी दौड़ के लिए इमरान खान साहब भी शामिल हुए हैं। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को चांसलर से क्या दरकार होता है? पहली बात तो ये कि दरकार ये होता है कि जितनी भी अहम तकरीबात होती हैं, सहबनीज़ होती हैं, कहीं भी हों, उसकी आपने सदारत करनी है। और इमरान खान जितना खूबसूरत और लाजवाब बोलते हैं, उनसे बेहतर कोई शख्स इसकी सदारत नहीं कर सकता। दूसरा जो मरहला जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को अबूर कराना होता है चांसलर के तौर पे, वो ये होता है कि आपने फ़ंड्स जमा करने होते हैं यूनिवर्सिटी के लिए। इमरान खान जैसा आदमी एक कॉल करता है, मैराथन यहाँ पे करा देते हैं, चाहे सैलाब के लिए आपने करानी हो, चाहे ज़लज़ले के लिए करानी हो, चाहे आपने किसी एनजीओ के लिए करानी हो, किसी भी एक मौजू के लिए अगर आपने फ़ंड जमा करना है तो मुझे नहीं याद पड़ता कि दुनिया में इमरान खान से बेहतर कोई आदमी है जो बैठा बैठा डॉलरों की बारिश करा देता है, जो बैठा बैठा आपके लिए डॉलर इतने जमा करा देता है एक ही मैराथन में कि सारे लोग परेशान हो जाते हैं। इमरान खान को कशकोल लेके किसी दूसरे मुल्क के दर पर नहीं जाना पड़ता, वो अपने मुल्क में बैठ के एक अपील करता है और दुनिया भर में जितने भी लोग हैं वो इमरान खान के इस एक कॉल के ऊपर उसको डोनेट करते हैं। और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को ऐसा ही चांसलर चाहिए और वो इमरान खान से बेहतर नहीं है। तीसरी जो चीज़ ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर के लिए ज़रूरी है वो ये है कि उसने यूनिवर्सिटी की नुमाइंदगी करनी है। एक शख्स है इमरान खान जो मुस्लिम दुनिया का एक अजीम लीडर बन के उभरा है, जो पाकिस्तान, इस्लाम, हमारे रब, हमारे मज़हब को जिसने दुनिया में फैला दिया है।
جس کے اوپر کرپشن کے چارجز ہیں مگر ثبوت کوئی نہیں ہے، جس کے اوپر سینکڑوں ایف آئی آرز ہیں، درجنوں مقدمات ہیں مگر ثبوت نہیں ہے، جس کو پوری دنیا میں لوگ والہانہ محبت کرتے ہیں. یہ وہ وجوہات ہیں کہ میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ عمران خان آکسفورڈ یونیورسٹی کا چانسلر بن چکا ہے. عمران خان ان سارے مراحل کو جو ہے نا وہ پھاڑ کے آگے نکل جائے گا جو یونیورسٹی کو درکار ہے. اب نون لیگ والے ایک تو خود بھی کوشش نہیں کرتے، اس قابل ہی نہیں ہے کہ اس پڑھے لکھے آدمی کا مقابلہ کر لیں. وہ ایک پڑھا لکھا ذہن ہے نا، وہ جیل میں بیٹھ کے بھی اس نے تن کے رکھا ہوا ان سب کو، اور وہ برداشت نہیں ہو رہا ہے. اسی لیے درخواستوں پہ درخواستیں ڈالی جا رہے ہیں. اب جو ووٹنگ ہونے جا رہی ہے، 2.5 لاکھ سے زائد لوگ ہیں، ووٹر ہیں جو اس میں حصہ لیں گے، اور پوری دنیا سے ووٹنگ ہوگی جو آکسفورڈ یونیورسٹی کے حوالے سے ہے. 28 اکتوبر کو ووٹنگ ہوگی. لیکن لکھ لیں آج کی یہ خوشخبری میں آپ کو دے رہی ہوں. اس کے علاوہ جو دوسری بڑی اہم خبر ہے، چونکہ عمران خان صاحب کی، میں جج جو لاپتہ ہے محمد عباس صاحب، ان کی بات کرتی ہوں، مگر عمران خان صاحب نے آج پھر یہ باور کرایا ہے. انہوں نے کہا کہ یاد رکھیں صرف 4 حلقے کھلیں گے، صرف 4 حلقے کھلیں گے اور حکومت گر جائے گی. مجھے ان 4 حلقوں سے سال 2013 یاد آ گیا. عمران خان 2013 میں کہہ رہا تھا 4 حلقے کھول دو، بس قصہ مک جائے گا، بات ختم ہو جائے گی. وہ 4 حلقے نہیں کھلے مگر اس نے جو ہے وہ راتوں کی نیندیں حرام کر دی. اس 4 حلقوں کے پیچھے 2013 سے آنورڈ نون لیگ کی حکومت اپنا کام نہیں کر سکی، کیونکہ وہ 4 حلقوں میں دھاندلی ہوئی تھی جو عمران خان کہہ رہا تھا بار بار. آج بھی الٹیمیٹم دیا ہے کہ 4 حلقے کھلیں گے قاضی صاحب کے جانے کے بعد اور حکومت گر جائے گی، کیونکہ اصل معاملہ یہ مدعی یہ ہے. اسی لیے تو کھلنے نہیں دے رہے. جو کھلنے کوشش کرتے ہیں وہاں پہ غیر معینہ مدت کے لیے سماعتیں ملتوی ہو جاتی ہیں، نون لیگ کے لوگوں کو کھڑا کر دیا جاتا ہے، اور قاضی صاحب بھرپور سہولت کاری کر رہے ہیں. لیکن یاد رکھیں اگر وہ یہ بات کہہ رہا ہے تو وہ آپ کو ثابت بھی کر کے دکھائے گا. وہ اتنا ثابت قدم آدمی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان کی کتابیں بند کر دی ہیں. عمران خان کی بچوں سے بات چیت نہیں کرائی جا رہی، جو ان کے بیٹے ہیں ان سے بات چیت نہیں کرائی جا رہی، جو کہ ہونی چاہیے. قانون اجازت دیتا ہے اور اخلاقی طور پہ بھی عمران خان کے پاس یہ رائٹ محفوظ ہے کہ وہ اپنے بچوں سے بات کر سکے. اب آتے ہیں تیسری بڑی خبر. محمد عباس صاحب جو ATC انسدادی دہشت گردی عدالت سرگودا کے جج ہیں، وہ آج لاپتہ ہو گئے ہیں. عباس صاحب کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں آپ کو بتا دوں، آپ کو تھوڑا اندازہ ہوگا. عباس صاحب وہ جج ہیں جنہوں نے یہ بتایا کہ جب مجھے لگایا گیا ATC عدالت کے اندر، مجھے سرگودا میں گیا تو فوری طور پہ مجھ سے بات کرنے کے لیے رابطہ ہوا اسٹیبلشمنٹ کا. میں نے اس پہ انکار کر دیا. میرے گھر کے اندر جو ہے وہ جو گیس کا میٹر ہے اس کو لیک کر دیا، گیس کی پائپ لائن کو، تاکہ پھٹے اور سارے مرمر آ جائیں. پھر انہوں نے کہا کہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ آپ نے 9 مئی کے حوالے سے کیسز کے اوپر اس طرح فیصلے نہیں دینے، لیکن انہوں نے قبول نہیں کیا. ان کی فیملی کو تنگ کیا، جھوٹے بل بھیجے گئے، ان کے گھر کے جو گیس کی پائپ لائن تھی ان کے میٹر کے ساتھ اس کو توڑ دیا گیا، گیس کو لیک کیا گیا. انہوں نے ایک خط لکھ دیا لاہور کے چیف جسٹس ملک شہزاد صاحب کو، جو اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر موجود ہیں. یہ وہی ملک شہزاد صاحب ہے جن کی بیٹی کے اوپر الزام لگایا گیا 2 سال گزرنے کے بعد کہ ان کی بیٹی کی کار سے ایک آدمی جاں بحق ہوا، اس کو رون دیا گیا. اب ان کی بیٹی بھی اس قصے سے نکل گئی. ملک شہزاد صاحب کے اوپر بھی پریشر ڈالا گیا، اور ملک شہزاد نے ایز اٹ از وہ چیز اٹھائی اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو بھیج دی، مگر قاضی صاحب نے کچھ نہیں کیا. یہ وہی مشہور محمد عباس صاحب ہیں، اور آج یہ اطلاع ہے کہ وہ لاپتہ ہو گئے. اب اللہ خیر کرے، جج پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ لاپتہ ہو گئے. یہ شاید بہت سارے لوگوں کے لیے ایک میسیج بھی ہوگا. لیکن ایک تو یہ آدمی جج صاحب لاپتہ ہوئے، دوسری طرف محمد اکرم ہے جو ڈیپٹی سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل تھا. محمد اکرم وہ بھی لاپتہ ہے، 14 اگست سے آنورڈ وہ لاپتہ ہے. اب اس کی بیوی حاملہ ہے، امید سے ہے، 3 بچے اس کے علاوہ ہیں. ان کے گھر کے باہر ایک نوٹس لگایا گیا ہے کہ 2 دن کے اندر یہ گھر آپ خالی کر دیں، چلے جائیں آپ لوگ یہاں سے. اور یہ نوٹس کہاں سے آیا ہے؟ اڈیالہ جیل کے کرتا دھرتا کی طرف سے آیا ہے. مطلب جبر اور ظلم کی یہ انتہا ہے کہ ایک تو وہ صاحب بازیاب نہیں ہے، کسی کو نہیں پتا کہاں ہیں، کس انویسٹیگیشن میں اٹھائے گئے ہیں یا کہاں گئے ہیں. نو ون نوز، کوئی نہیں جانتا. پاکستان کے اندر اس وقت جو ہے وہ یہ ساری صورتحال چل رہی ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ ہوتا کیا ہے، کیونکہ شاید ہونے کو تو ابھی بہت کچھ باقی ہے، مگر جتنا کچھ ہو گیا ہے میرا خیال ہے
کہ اور کریں گے تو پھر کام نکو نک ہو جائے گا، بہت مشکل ہو جائے گی۔ امید کرتے ہیں کہ اکرم صاحب جو ہیں وہ بخیر و عافیت گھر واپس آئیں گے، اور امید کرتے ہیں کہ جج محمد عباس صاحب جو ہیں وہ عزت و احترام کے ساتھ واپس اپنے گھر بھیجے جائیں گے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔